सब्सक्राइब करें हमारे चैनल ऑनलाइन इस्लामिक क्लासेस को और साथ में दिए गए बेल आइकन को क्लिक करना ना भूलिए ताकि जैसे ही कोई नई वीडियो आए तो आपको उसकी नोटिफिकेशन मिल जाए और आप आसानी के साथ वो वीडियो देख सकें। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरा नाम हाफिज़ बिलाल अहमद है और आप देख रहे हैं कलीमे। इंशाअल्लाह आज की इस क्लास के अंदर कलीमा नंबर 4 पढ़ेंगे, तो आइए शुरू करते हैं। फोर्थ कलीमा तौहीद। चौथा कलीमा तौहीद। तौहीद का मतलब होता है वहदानियत, अकेला। तो कलीमा शुरू करने से पहले यहाँ पर कुछ कलर्स हैं, कलर्स के बारे में आप जान लें कि यहाँ राइट साइड पे नीचे देखें कि जब ग्रीन कलर्स आएंगे तो वहाँ पर हमने मोटा पढ़ना है, बोल्ड रीड, और जब रेड कलर आएंगे तो गुन्ना करते हैं, वहाँ पर आवाज़ को नाक में लेकर जाएंगे। जब ब्लू कलर्स आएंगे तो वहाँ पर कलकला करेंगे, आवाज़ के अंदर एको साउंड हो जाएगी, बाउंसिंग साउंड रहेगी। और लास्ट में है मेक इख्फा, यानी कि जब ये पिंक कलर आएंगे वहाँ पर इख्फा करेंगे। इख्फा का मतलब होता है आवाज़ को नाक के अंदर लेकर जाएंगे, छुपा कर पढ़ेंगे, यानी कि नून साकिन और तनवीन की आवाज़ को। नून साकिन बोलते हैं जिस नून के ऊपर जज़म हो, और तनवीन बोलते हैं दो ज़बर, दो ज़ेर और दो पेश को। तो शुरू करते हैं। ला इलाहा, लाम को लंबा करेंगे अलिफ की वजह से और मद की वजह से। अलिफ से पहले जब ज़बर आए तो लंबा करते हैं 1 सेकंड, और यहाँ पर यहाँ पर अलिफ मद्दा है और अलिफ मद्दा के ऊपर ही मद आ रही है, उसको जो है वो 2 से 3 सेकंड लंबा करते हैं। तो यहाँ पर टोटल 3 से 4 सेकंड लंबा करेंगे, और उसके बाद ये छोटी मद है, छोटी मद को 2 से 3 सेकंड लंबा करते हैं। छोटी मद कैसे पता चलता है कि छोटी मद का ये होता है कि जब मद्दा, हुरूफ मद्दा के बाद जब हमजा जो होता है वो अगले कलीमे के शुरू में आए, तो इलाहा अगला कलीमा है, अगला लफ्ज है, ला पीछे वाला है, तो ये अगले लफ्ज के शुरू में आ रहा है हमजा, तो ये अलिफ नहीं है, ये हमजा है बेसिकली। तो जब अलिफ के ऊपर नीचे ज़बर ज़ेर पेश आ जाए तो वो हमजा उसको बोलते हैं। तो इस वजह से हुरूफ मद्दा के बाद जब हमजा दूसरे कलीमे के शुरू में आ जाए तो वहाँ पर मद्दे मुनफसिल होती है, जिसको छोटी मद बोलते हैं। तो इस वजह से यहाँ पर छोटी मद करेंगे। ला इलाहा, ला इलाहा इल्लल्लाहु। तो जब अल्लाह के नाम से पहले ज़बर आ जाए तो वहाँ पर अल्लाह के नाम के अंदर जो लाम है उसको मोटा पढ़ेंगे, क्योंकि ये ग्रीन भी है इसलिए इसको मोटा पढ़ेंगे। तो पढ़ेंगे इल्लल्लाहु, लाम को लंबा करेंगे, उसके ऊपर खड़ी ज़बर है इस वजह से। इल्लल्लाहु वहदहु, हा की आवाज़ क्लियर करेंगे, हा के अंदर हम्स होता है, सिफ्ते हम्स है, सांस जारी रहता है, वाह ऐसे। वहदहु सिफ्ते रखावत भी है, वाह आवाज़ भी जारी हो रही है। वहदहु, हा को लंबा करेंगे, उसके ऊपर उल्टा पेश है, उल्टा पेश को भी 1 सेकंड लंबा करते हैं। वहदहु ला शरीका लहू, लाम को लंबा करेंगे, अलिफ फिर आ गया है, अलिफ से पहले ज़बर है तो ये अलिफ मद्दा हो गया, तो इसलिए 1 सेकंड लंबा करेंगे। ला शरी, री को लंबा करेंगे, या की वजह से या मद्दा है, जब या के ऊपर जज़म हो और उससे पहले ज़ेर हो तो वहाँ पर उस या को 1 सेकंड लंबा करेंगे, वो या मद्दा होती है। तो पढ़ेंगे ला शरीका, ला शरीका। उसके अलावा जब जो यानी कि लंबा करने वाली जगहें आएंगी वहाँ पर ही हमने लंबा करना है, उसके अलावा किसी को नहीं लंबा करेंगे। जैसे शीन है, शीन के ऊपर खाली ज़बर है, शीन को नहीं लंबा करेंगे। काफ के ऊपर खाली ज़बर है, काफ को नहीं लंबा करेंगे, ठीक है। ला शरीका लहू, हा को फिर लंबा करेंगे, उल्टा पेश आ गई। लहुल मुल्कु, तो हा है तो हा की ही आवाज़ आएगी। लहुल मुल्कु
لہل ملک وَلَهُ الْحَمْدُ. دیکھیں کسی کو ہم لمبا نہیں کر رہے، ٹھیک ہے، کیونکہ یہاں پر کوئی لمبا کرنے والا سائن موجود نہیں ہے. وَلَهُ الْحَمْدُ، ہا کی آواز پھر کلیئر آئے گی. وَلَهُ الْحَمْدُ یحیی، تو ہا کی آواز یہاں پر دیکھیں جب ہا کے اوپر جزم ہو تو ہا میں سانس جاری رہتا ہے، یہ اس کی صفت ہے، رخاوت بھی ہو جائے گی. یحیی، یا کے نیچے کھڑی زیر ہے، اس کو ایک سیکنڈ لمبا کریں گے. یحیی ویمیت، میم کو لمبا کریں گے، اس یا کی وجہ سے یا مدہ ہے، پھر آ گئی ہے یا کے اوپر جزم اور اس سے پہلے زیر. تو جب یا کے اوپر جزم ہو اور اس سے پہلے زیر ہو تو وہاں پر بھی ایک الف کے برابر لمبا کریں گے. ویمیت ویمیت وہو، یہاں پر کسی کو لمبا نہیں کریں گے. وَهُوَ حَيٌّ لَا، تو یا کو لام کے ساتھ ملائیں گے. حَيٌّ، اور پھر لام کے بعد دیکھیں الف آ گیا ہے اور وہ اسی طریقے سے الف سے پہلے زبر آئے تو لمبا کریں گے ایک الف کے برابر یعنی ایک سیکنڈ. حَيٌّ لَا يَمُوتُ، اس کے بعد منہ کو لمبا کریں گے، واو کے اوپر جزم ہے، اس سے پہلے پیش ہے، تو جب واو کے اوپر جزم ہو اور اس سے پہلے پیش ہو تو وہاں پر واو مدہ ہوتی ہے، وہاں پر ایک سیکنڈ لمبا کریں گے. حی لا یموت، غور سے دیکھیں کہاں لمبا ہو رہا ہے کہاں نہیں ہو رہا اور وجہ بھی کیا ہے. حی لا یموت ابداً، ابدا، دا اس لیے پڑھا کہ یہاں پر چھوٹا سا طوا ہے، تو جب رکتے ہیں اور جب رکیں گے کسی بھی جگہ کے اوپر جب آپ رکتے ہیں تو اس سے پہلے اگر آخری والے حرف، یعنی آخری تو یہاں پر ویسے الف ہے لیکن آخری سے مراد کہ جس حرف کے اوپر زبر زیر پیش یا کوئی سائن ہو تو وہ دال ہے، تو اس کو دیکھتے ہیں. اگر تو اس کے اوپر نیچے زبر زیر پیش یا پھر دو پیش یا دو زیر ہوں تو ان کو سکپ کر دیتے ہیں، گرا دیتے ہیں، یعنی جہاں پر آپ رکتے ہیں تو وہاں پر ان سائنز کو گرا دیتے ہیں. لیکن اگر دو زبر آئیں گی تو وہاں پر پھر ایک زبر پڑھی جائے گی، تو یہاں پر آبد نہیں پڑھیں گے بلکہ آبادا پڑھیں گے. جب ہم یہاں پر رکیں گے تو پڑھیں گے آبادن آبادا. تو یہاں پر دیکھیں پنک کلر بھی ہے، تو پنک کلر میں ہم نے پڑھا تھا کہ اخفا کریں گے، وہاں پر آواز کو ناک میں چھپائیں گے. تو کیسے ہم ناک میں یہاں پر آواز کو چھپا رہے ہیں، حالانکہ ہم تو آبادا پڑھ رہے ہیں، تو اس وقت ہم ناک میں آواز کو چھپائیں گے. کس کی آواز ناک میں چھپے گی؟ تنوین کی. تنوین کی آواز نون کی آواز کی طرح ہوتی ہے، تو یعنی کہ نون کی آواز ناک میں چھپ جائے گی. تو اب ہوگا کیا کہ یہ کب ہوگی نون کی آواز کی؟ جب ہم یہاں پر رکیں گے نہیں، جب ہم یہاں پر ملا کر پڑھیں گے اس وقت یہاں پر ہم اخفا کریں گے. ادروائز جب ہم یہاں پر رک جائیں گے تو پھر اخفا نہیں ہوگا. مثال کے طور پر ہم پڑھتے ہیں ابداً ابدا، کیونکہ جب یہاں پر رکیں گے تو لمبا بھی کریں گے. لمبا کیوں کریں گے؟ لمبا اس وجہ سے کریں گے کہ الف آ گیا، الف سے پہلے جب زبر آئے تو وہاں پر ایک سیکنڈ لمبا کرتے ہیں. تو کیونکہ ایک زبر کو تو ہم نہیں پڑھیں گے، خالی ایک زبر پڑھیں گے جب رکیں گے. اب اخفا تب ہوگا جب ہم ملا کر پڑھیں گے ابداؤں، تو آواز نون کی کہاں تنوین کی آواز ناک کے اندر ہم چھپا رہے ہیں اور ایک سیکنڈ اس کو لمبا بھی کریں گے، مطلب کہ آواز ظاہر نہیں ہو رہی، کلیئر نہیں ہو رہی. تو مطلب ایسے نہیں پڑھ رہے ابدن ذل. اگر ہم پڑھیں گے دن تو اس میں تو نون کی آواز بالکل کلیئر آ رہی ہے، تو آواز کو چھپائیں گے تو چھپے گی تب کہ آواز جو ہے وہ نون کی کلیئر نہ ہو. تو پھر ہو گئی ابداؤں، داؤں خالی آواز ناک میں جا رہی ہے. ابداؤں ذل، ابداؤں ذل جلالی. ذل، زال کو ڈائریکٹ لام کے ساتھ ملائیں گے، واو اور الف نہیں پڑھیں گے، ان کے اوپر کوئی سائنس نہیں ہے اس لیے. جلالی میں لام کے بعد الف ہے، یعنی الف سے پہلے زبر آ گیا تو اس وجہ سے لام کو لمبا کریں گے. ذل جلالی.
पढ़ेंगे अबदां ज़ुल जलाली, अबदां ज़ुल जलाली। वैसे जब छोटा सा तो आता है वहाँ रुकते हैं, तो रुकेंगे तो वो ज़्यादा सही है। आगे है वल इकराम, तो यहाँ पर भी छोटा सा तो है, यहाँ पर भी रुकेंगे और फिर रॉ मी नहीं पढ़ेंगे बल्कि पढ़ेंगे रॉम। क्यों? क्योंकि जब रुकेंगे तो मीम के नीचे ज़ेर को ख़त्म कर देंगे और यहाँ पर जज़म ले आएंगे मीम के ऊपर। और फिर आप यहाँ से देखें वल, तो यहाँ पर अलिफ मद्दा है। ये क्वेश्चन है कि जब यहाँ पर अलिफ से पहले ज़बर आ रही है तो यहाँ पर लंबा करना चाहिए, लेकिन हम तो मिला रहे हैं। तो उसका आंसर ये है कि जब मद्दा लेटर आते हैं और अगर मद्दा लेटर के बाद नेक्स्ट लेटर जो होता है उसके ऊपर कनेक्टिंग साइन आ जाए, जैसे जज़म या शद, तो फिर वो मद्दा लेटर नहीं पढ़ेंगे, फिर डायरेक्ट मिलाएंगे वल, फिर वो स्किप हो जाता है मद्दा लेटर। वल हो गया और फिर यहाँ पर हमजा को काफ के साथ मिलाएंगे, एक वल एक रॉम, रॉ को लंबा करेंगे, मोटा भी पढ़ेंगे रॉ को, और रॉ की वजह से अलिफ भी मोटा हो जाएगा। ठीक है, अलिफ का ये भी एक रूल है कि अलिफ से पहले अगर मोटा हर्फ आएगा तो अलिफ को भी मोटा पढ़ा जाएगा, इसलिए यहाँ पर अलिफ भी ग्रीन है। तो पढ़ेंगे वल एक रॉम। और उसके बाद है बियदिहिल खैर, बियदिहिल खैर, खौ को मोटा पढ़ेंगे, ग्रीन है, और खौ के बाद या लीन है, या के ऊपर जज़म है और उससे पहले ज़बर है, इसको नर्म पढ़ेंगे खोई, और जब यहाँ पर रुकेंगे तो इसको थोड़ा सा लंबा भी करेंगे। और रॉ को अगर तो मिलाकर पढ़ेंगे तो रॉ मोटी पढ़ी जाएगी क्योंकि रॉ के ऊपर पेश है, लेकिन अगर यहाँ पर आप रुकेंगे तो उस वक्त या रॉ जो है वो बारीक पढ़ी जाती है। तो ये रॉ के रूल्स हैं कि जब रॉ साकिन हो, मतलब रॉ के ऊपर जज़म हो, क्योंकि जब यहाँ पर हम रुकेंगे तो रॉ के ऊपर ऑटोमेटिकली जज़म आ जाएगी। तो रूल मैं आपको बता रहा हूँ कि रॉ यहाँ पर बारीक क्यों पढ़ी जाएगी। रूल ये है कि जब रॉ के ऊपर जज़म हो, जैसे जब रुकेंगे तो जज़म आएगी, और उससे पहले या लीन हो, या लीन उस या को बोलते हैं कि जिस या के ऊपर जज़म हो और उससे पहले ज़बर हो, तो इसलिए यहाँ पर या लीन आ गई रॉ से पहले, रॉ साकिन से पहले, तो उस वक्त फिर रॉ को बारीक पढ़ेंगे, तो जब रुकेंगे तो बारीक होगी खैर, बियदिहिल खैर। और अगर मिलाकर पढ़ेंगे तो फिर रॉ मोटा होगा, बियदिहिल खैरु व हुवा खैरु, बियदिहिल खैरु। तो रुकेंगे वो ज्यादा सही है। आगे है व हुवा, किसी को भी लंबा नहीं करेंगे, व हुवा आला, लाम के ऊपर खड़ी जबर है, इसको लंबा करेंगे, या साइलेंट है, या के ऊपर कोई साइन नहीं है, उसको नहीं पढ़ेंगे। आला कुल्ली, काफ बारीक है और काफ को लाम के साथ मिलाएंगे, कुल्ली, लाम को ली पढ़ेंगे, ले नहीं पढ़ेंगे, कुल्ले नहीं पढ़ेंगे। कुल्ली शैइन कदीर, यहाँ पर पिंक कलर आ गया और उससे पहले या है, या के ऊपर जज़म और उससे पहले ज़बर, तो जब या के ऊपर जज़म हो और उससे पहले ज़बर हो तो वो या लीन होती है, वहां नरमी के साथ पढ़ते हैं शै। और उसके बाद हमजा पिंक कलर में है, तनवीन आ गई यानी कि दो ज़ेर है, तो दो ज़ेर के बाद जब कौफ आता है तो वहां पर इख्फा करते हैं। ठीक है, तो इख्फा के ये समझ लें, इख्फा का जो रूल है वो नून साकिन यानी जिस नून के ऊपर जज़म हो या फिर तनवीन, दो ज़बर दो ज़ेर दो पेश, इनके बाद अगर 15 हुरूफ में से कोई भी हर्फ आ जाए तो वहां पर इख्फा करते हैं। वो इंशाल्लाह मैं आगे रूल्स में बताऊंगा आपको। तो यहाँ पर ये समझ लें कौफ उन्हीं 15 में से एक है, तो इस वजह से यहाँ पर भी इख्फा करेंगे, 1 सेकंड लंबा भी करेंगे और आवाज को नाक के अंदर छुपा कर पढ़ेंगे। और उसके बाद कौफ को मोटा पढ़ेंगे, और या यहाँ पर मद्दा है, या के ऊपर जज़म है और उससे पहले ज़ेर है, या को या लंबा यहाँ पर करेंगे, और रॉ को जब रुकेंगे तो फिर बारीक पढ़ेंगे, मोटा नहीं पढ़ेंगे। है ये ग्रीन है
کہ مطلب جب دو پیش کے ساتھ پڑھیں گے تو را موٹی پڑھی جائے گی، لیکن جب یہاں پر رکیں گے تو اس وقت را باریک ہو جائے گی. تو پڑھیں گے شیء قدیر، قدیر، شیء قدیر. اب پورے کلمے کو دوبارہ پڑھتے ہیں. لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک وَلَهُ الْحَمْدُ يُحْيِي وَيُمِيتُ وَهُوَ حَيٌّ لَا يَمُوتُ أَبَدًا أَبَدًا ذُو الْجَلَالِ وَالْإِكْرَامِ بِيَدِهِ الْخَيْرُ وَهُوَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت أبدا أبدا ذو الجلال والإكرام بيده الخير وهو على كل شيء قدیر. ترجمہ: اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، وہ اکیلا ہے، اس کا کوئی شریک نہیں، اسی کے لیے ہے بادشاہی اور اسی کے لیے تعریف ہے. وہی زندہ کرتا اور مرتا ہے، اور وہ زندہ ہے اور اس کو ہرگز کبھی موت نہیں آئے گی. بڑے جلال اور بزرگی والا ہے، اس کے ہاتھ میں بھلائی ہے اور وہ ہر چیز پر قادر ہے. تو امید کرتا ہوں کہ یہ چوتھا کلمہ آپ کو اچھے سے آ گیا ہوگا. اگر اس کلمے میں کوئی چیز آپ کو سمجھ نہیں آئی تو اس ویڈیو کے نیچے کمنٹس میں ہمیں پوچھ سکتے ہیں، اور اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو اس کو لائک بھی کریں اور آگے شیئر بھی کریں. اور اگر ابھی تک آپ نے ہمارا چینل آن لائن اسلامک کلاسز سبسکرائب نہیں کیا تو کائنڈلی اس کو بھی سبسکرائب کر لیں، تاکہ جیسے ہی کوئی نئی ویڈیو اس چینل کے اوپر اپلوڈ ہو تو اس کی نوٹیفیکیشن آپ کو مل جائے. تو اب مجھے دیں اجازت، انشاءاللہ نیکسٹ کلاس کے اندر کلمہ نمبر 5 کے ساتھ حاضر ہوں گا. تب تک کے لیے دیں اجازت. اللہ حافظ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.